डियर व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन्फॉर्मेशन हब चैनल। व्यूवर्स, आज है हम आप लोगों के साथ दोबारा एक अहम मालूमात शेयर करने जा रहे हैं। वो मालूमात ये है कि सऊदी वज़ारत हज व उम्र की जानिब से एक नया निज़ाम लागू किया गया है। सऊदी हुकूमत ने एक अहम कदम उठाया है जो कि उम्रा वीज़ा या उम्रा ज़ायरीन के लिए खुशखबरी भी है, और उनके जो डेली ये अखराजात हैं उनमें एक इजाफे की खबर भी है। स्पेशली जो टूर ऑपरेटर्स हैं जो उम्रा के लिए लोगों को लाने और ले जाने के जो टूर ऑपरेटर्स हैं उनके लिए भी ये एक तरह की बुरी खबर है, क्योंकि इससे उनके प्रोवाइडेड जो पैकेजेस हैं वो महंगे हो जाएंगे। उम्रा ज़ायरीन पे भी इजाफी अखराजात आएंगे। इसकी मालूमात में आगे चलकर मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर करता हूँ कि क्या किस किस्म के अखराजात आएंगे। अगर एक बंदा अकेला जाएगा तो उस पर कितने अखराजात आएंगे, अगर ग्रुप की शक्ल में जाएगा तब कितने अखराजात ज़्यादा आएंगे, और किस स्कीम के तहत कैसे इस इक़दाम को लागू किया गया है। बेसिकली ये एक फूड वाउचर मिलेगा, और ये फूड वाउचर जो है ये नुस्ख एप्लीकेशन के ज़रिए आपके वीज़े के साथ शामिल किया जाएगा, और रोज़ाना की बुनियाद पर 20 सऊदी रियाल आपके फूड वाउचर की मद में हर उम्रा ज़ायर से वसूल किए जाएंगे। अभी रोज़ाना की बुनियाद पर जो 20 रियाल सऊदी रियाल आप लोगों से या उम्रा ज़ायरीन से जो वसूल किए जाएंगे, वो किस बुनियाद पर होंगे। वो बेसिकली जितनी भी आप लोगों की स्टे होगी, आजकल चूंकि मल्टीपल विजिट के एनुअली यानी कि सालाना बुनियाद पर भी वो उम्रा के वीज़े लग रहे हैं। बट जितनी आपकी स्टे होगी, जितने दिन के लिए आप जा रहे होंगे, जितने दिन का आप लोगों ने पैकेज लिया होगा, तो उस हिसाब से आप लोगों के पहले से ही जब आप अपना उम्रा वीज़ा बुक करेंगे तो वीज़े में ही ये रकम शामिल कर दी जाएगी। ये रकम जो है अलहदा से नहीं ली जाएगी। ऐसा नहीं होगा कि वहाँ पे जाके आपसे ये रकम ली जाएगी रोज़ाना के हिसाब से 20 रियाल, बल्कि ये रकम आपसे वीज़ा के दौरान डायरेक्ट वीज़ा वीज़ा उम्रा फ़ीस में यानी कि उम्रा वीज़ा फ़ीस में शामिल कर दी जाएगी। और आपको उम्रा वीज़ा के साथ-साथ एक डिजिटल कोड, इस तरह का एक फूड वाउचर का कोड जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। नुज़ुक डिजिटल कोड जो आपके साथ आपके मोबाइल में होगा, और इस डिजिटल कोड के तहत जो है तकरीबन 10,000 मक्का और मदीना में 10,000 रेस्टोरेंट्स हैं, यानी कि रेस्टोरेंट्स हैं, होटल्स हैं, जो कि नुज़ुक ऐप के डिजिटल सिस्टम का हिस्सा बना दिए गए हैं। और मक्का में या मदीना में आप जस्ट उनमें से जिस भी रेस्टोरेंट से खाना खाना चाहें, तो आप उसमें जाके अपना ये जो वाउचर है ये स्कैन करवा के अपना खाना वहाँ से फ्री में हासिल करेंगे। चूँकि उसकी पेमेंट आप लोगों ने पहले से की होगी, तो जो पेमेंट आपने पहले से 20 रियाल के हिसाब से की होगी, तो उसके तहत आप जितने भी ये रेस्टोरेंट्स जो हैं, जो होटल्स हैं, जो इनके सिस्टम के साथ मुंसलिक होंगे, जो नुस्ख ऐप के डिजिटल सिस्टम का हिस्सा बनाए गए होंगे, तो वहाँ से आप अपना खाना खा सकेंगे। और बाकायदा उन होटल के बाहर बाकायदा बोर्ड अवेज़ा होंगे कि ये जो होटल है ये नुस्ख सिस्टम ऐप के साथ मुंसलिक है, यहाँ से उम्रा के ज़ायरीन, इन 4 ममालिक के उम्रा के ज़ायरीन खाना ले सकते हैं। इसका मकसद क्या है? सऊदी हुकूमत ने ये निज़ाम क्यों एक्टिव किया है, क्यों लागू किया है? इसका मकसद ये है कि गैर रजिस्टर्ड और गैर मयारी कैटरिंग सर्विसेज की हौसला शिकनी की जाएगी। ज़ायरीन को मयारी और हिफ़्ज़ान सेहत के मुताबिक जो खुराक है, सऊदी गवर्नमेंट के जो फूड की जो पॉलिसी है, जो फूड प्रोविजन पॉलिसी है, यानी कि उनके सऊदी गवर्नमेंट के जो भी रजिस्टर्ड गैर रजिस्टर्ड और गैर मयारी खुराक के जो होटल्स हैं, उनके बजाय उम्रा ज़ायरीन को बेहतरीन खुराक मुहैया करना और बर वक्त खाना प्रोवाइड करना, ये उनका मेन मकसद है। और इस सिस्टम का एक किस्म का हिस्सा बना दिया गया है, उम्रा के सिस्टम का एक तरह का ये एक हिस्सा जो है वो बना दिया गया है। अच्छा, पाकिस्तानी या इंडियन ज़ायरीन उनमें इसके पैकेज के
پہ کیا اثرات پڑیں گے. تمام پاکستانی عمرہ ایجنٹ یا انڈین عمرہ ایجنٹ جو ہیں، جو ٹور آپریٹرز ہیں، جو کہ اپنے ساتھ عمرہ زائرین کو مکہ مکرمہ یا مدینہ منورہ لے کے جاتے ہیں، واپس لاتے ہیں، ان کے وہاں پر تمام سہولیات کا خیال رکھتے ہیں، ان کے لیے ہوٹل کی بکنگ وغیرہ تمام جو ہے سہولیات مہیا کرتے ہیں. سو ان کو اپنے آنے والے تمام عمرہ زائرین کے عمرہ پیکیجز میں پر ہیڈ 22,000 سے لے کر 42,000 یعنی 22,000 سے لے کر 42,000 تک روپیز کا لازمی اضافہ کرنا پڑے گا. کیسے کرنا پڑے گا اس کا بھی میں نیکسٹ آپ لوگوں کو انفارمیشن پرووائڈ کروں گا. کھانے کی سہولت اور سیکیورٹی کا مطلب یہ ہے کہ ہر ٹائم پہ آپ کو کھانا لازمی مہیا کیا جائے گا، بہترین کھانا پرووائڈ کیا جائے گا. اگرچہ پیکیج کی قیمت میں اضافہ تو ہو جائے گا، مگر زائرین کو سعودی اور عرب کے وہاں پہ مقیم جتنے بھی عرصے کے لیے وہاں پہ وہ رہ رہے ہیں اور جتنے بھی دنوں کا ان کا پیکیج ہے، وہاں پہ مقامی یا غیر معیاری ہوٹلوں سے کھانا کھانے کی ضرورت نہیں رہے گی، نہ ہی کھانا خریدنے کی ضرورت ہوگی. بس ہوٹل پہ جا کے اپنا نسک ایپ کا واؤچر جو ہے وہ دکھائیں گے، اور جس بھی ہوٹل میں وہ اپنا واؤچر سکین کروائیں گے، اسی ہوٹل سے ان کی جو اس ٹائم کے کھانے کی چیکنگ ہو جائے گی، چیک ان ہو جائے گی. مین چیک ان کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا بل اس ہوٹل والوں کو پے کیا جائے گا، اور اس ہوٹل سے آپ اپنا اس ٹائم کا کھانا کھا سکیں گے. یہ بھی لازمی نہیں ہے کہ آپ ہر وقت ایک ہی ہوٹل سے کھانا کھائیں، نہیں، آپ ہر وقت علیحدہ علیحدہ ہوٹل سے کھانا کھا سکتے ہیں. جسٹ آپ لوگوں کو اپنا وہ جو ہے نسک ایپ کا جو واؤچر ہے وہ اسکین کروانا ہوگا اس ٹائم کا، اور آپ اس ٹائم کا کھانا جو ہے وہ وہاں سے کھا سکتے ہیں. اس کا سب سے زیادہ جو اثر پڑے گا وہ جو لوگ فیملی بیسڈ عمرہ کے لیے جاتے ہیں، جیسا کہ 4 یا 5 افراد پر مشتمل ایک خاندان عمرہ پہ جا رہا ہے، تو مجموعی طور پر ان کے لیے فار ایگزامپل 4 افراد ہیں تو تقریباً اپنے جو پیمنٹ وہ کریں گے ان کو 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ روپے تک اضافی بوجھ اٹھانا پڑے گا، یعنی اضافی رقم جو ہے وہ دینی ہوگی. اچھا، پاکستانی عمرہ زائرین کے لیے اگر ہم کرنسی ریٹ کے حساب سے، جو آج کل پاکستان میں جو کرنسی ریٹ چل رہا ہے، ایک سعودی ریال جو ہے وہ 74 تا 75 پاکستانی روپے کے مطابق چل رہا ہے. سو اگر ایک عمرہ زائر 15 دن کا پیکج حاصل کرتا ہے تو 15 دن کا پیکج آپ 20 ریال کے حساب سے، اگر روزانہ کے حساب سے آپ اس پیکج میں اضافہ کریں پیمنٹ کی پیسوں کی، تو آپ کو کل ایک عمرہ کے ٹور پہ، یعنی ایک مرتبہ عمرہ کے لیے آنے جانے پہ 15 دن کے پیکج میں 300 سعودی ریال اضافی عطا دینے ہوں گے، جو کہ تقریباً 22,500 روپے نکلتے ہیں. اس طرح اگر آپ لوگوں کا پیکج 21 دن کا ہے تو 21 دن کو اگر آپ 20 سعودی ریال کے حساب سے حساب لگائیں تو 420 سعودی ریالز آپ کی اضافی پڑیں گے، اور اگر 420 سعودی ریالز کو پاکستانی روپے میں کنورٹ کیا جائے تو 31,000 روپیز یا 31,500 روپیز کا اضافہ ہوگا. تو اسی طرح اگر 28 دن کا پیکج ہے تو 28 ڈیز کے پیکج کو 20 ریالز پر ڈے کے حساب سے اگر حساب لگایا جائے تو 560 سعودی ریال بنتے ہیں، جو کہ پر ہیڈ 41,500 بنتے ہیں. ابھی یہاں پر اگر آپ حساب لگائیں کہ آپ لوگوں کا ایک فیملی بیسڈ آپ عمرہ ٹور پہ جانا چاہ رہے ہیں اور آپ کا 28 دن کا پیکج ہے، تو پر ہیڈ آپ لوگوں کا 41,000 تقریباً اضافی دینا ہوگا اپنے پیکج میں. تو اس کے لیے کرنا یہ ہوگا کہ پھر آپ کو 41,500 کو 5 پہ ملٹیپلائی کرنا ہوگا تقریباً. اچھا، یہ بات بھی آپ اپنے ذہن میں لازمی رکھیے گا کہ یہ پیسے جو ہیں آپ لوگوں سے علیحدہ سے یہ رقم نہیں لی جائے گی، نہ وہاں پر پہنچنے کے بعد آپ سے دن کے حساب سے 20 ریال لیے جائیں گے، بلکہ جیسے ہی آپ یہاں سے اپنے عمرہ کا پیکج یہاں پہ سلیکٹ کریں گے اور عمرہ ویزا لگائیں گے تو اتنے دنوں کے پیمنٹ جو ہے آپ کو ڈائریکٹ ویزا فیس کے ساتھ ساتھ دینی ہوگی، یعنی ویزا کی فیس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے یہ پیمنٹ بھی کرنی ہوگی. تو یہ تھی آج کی ایک انفارمیٹیو ویڈیو. مزید اس قسم کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کیجیے. فیس بک اینڈ یوٹیوب کے دونوں چینلز پہ حاج انفارمیشن ہب کو لازمی سبسکرائب کیجیے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.